इबादत को शुरू करें। मसीह में सारे बहन भाइयों को सलाम, और हम अपनी क्राइस्ट विजन टीम की तरफ से आप सबको खुश आमदीद कहते हैं और एक दफ़ा फिर अपने बाप का, अपने खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं कि खुदावंद ने एक दफ़ा फिर हमें मौका दिया, दुनिया की भीड़ से हमें निकाल के लाया ताकि हम अपने बाप का शुक्र कर सकें, उसके नाम को जलाल दे सकें। और ये वक्त जो हमें खुदा ने फजल के तौर पे दिया, बरकत के तौर पे दिया है, हम इस वक्त में अपने रब का शुक्र करेंगे उन सारी नेमतों, बरकतों और बख्शिशों के लिए जो हर रोज खुदा किसी ना किसी तरह हम सबको देता है। हम उस खुदावन का शुक्र करें। और इससे पहले कि हम आज की इबादत को शुरू करें, हम पहले खुदावन से मदद मांगें, उसके पाक रूह से, कि वो आज की इबादत में हमारी मदद, हिफाजत और रहनुमाई करे। आए हम अपने सरों को झुकाएं। कदूस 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 खुदावंद लश्करों के खुदा, आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, तेरा शुक्र हो। खुदावंद तुझे मुबारक कहते, तेरा शुक्र करते हैं आज के इस मुबारक वक्त के लिए, तेरा शुक्र करते हैं इस बरकत के लिए। ए खुदा, मैं सारी जमात को तेरे पाक लहू में छुपाता हूँ, तेरी हिफाजत में देता हूँ। और जो बहन भाई अभी आ रहे हैं खुदा, उन सबको भी तेरी हिफाजत। ए खुदा, आज की प्रस्तिश, आज का कलाम, आज की दुआएं, सबके वसीले से खुदा हम बरकत पाएं और तेरे नाम को जलाल दें, क्योंकि जिंदगी की बातें तो तेरे पास हैं। ए खुदा, हम तेरे पास आते हैं ताकि हम बरकत पाएं। ए खुदा, शुरू से हमारी आखिर तक मदद करना और हर बात में तू हमारी रहनुमाई करना, यीशु के नाम से आमीन। हम आज के जिंदा पाक कलाम में से बहुत खूबसूरत आज खुदा ने हमें कलाम दिया है, मुकद्दस मत्ती की अंजील, इसकी जो तिलावत है और उसका 19 बाब और उसकी 27 आयत से हम तिलावत करेंगे। बहुत खूबसूरत कलाम है। तब पतरस ने मुखातिब होकर उससे कहा कि देख, हमने सब कुछ छोड़ा है और तेरे पीछे हो लिए हैं, बस हमें क्या मिलेगा? यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब नई तकवीन में इब्ने इंसान अपने जलाली तख्त पर बैठेगा तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लिए हो 12 तख्तों पर बैठ के इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। और हर एक जिसने घरों या भाइयों या बहनों या बाप या मां या बीवी या बाल बच्चों को या खेतों को मेरे नाम की खातिर छोड़ा है, वो 100 गुना पाएगा और अब्दी जिंदगी हासिल करेगा। लेकिन बहुत से अव्वल आखिर हो जाएंगे और आखिर अव्वल हो जाएंगे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पे खुदावन की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। आज हम इसी कलाम की, इस तिलावत की रोशनी में हम आज की इबादत को आगे लेकर चलेंगे। और बहुत खूबसूरत खुदा हमें कलाम देता है, और ये कलाम में हमें जो रहनुमाई यही मिल रही है कि जैसे खुदावंद यीशु के शागिर्दों ने भी खुदावंद यीशु से सवाल किया कि हम तेरे पीछे चलते हैं, हमें क्या मिलेगा? फिर खुदावंद उन्हें वो अब्दी बरकत के बारे में, उस भेद के बारे में, उस बरकत के बारे में बताता है कि तुम्हें ये बरकत मिलेगी कि तुम इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। और इसी तरह इसी बात को आगे जब हम देखते हैं, आज के दौर में, दुनियादारी में, खुदावंद यीशु वाज़िया तौर पे फरमाता है कि जब तक हम दुनियादारी से नहीं निकलेंगे, दुनियादारी की फिक्र से नहीं निकलेंगे, उस वक्त तक हम अपनी जिंदगी नहीं पा सकते। ठीक है, ये जिम्मेदारियां साथ साथ हैं, लेकिन हमने हमेशा अव्वल दर्जा अपने बाप को, अपने खुदा को, अपने यीशु को देना है। और कलाम में लिखा है, जान देने तक वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। और इसी की रोशनी में हम आज आगे बढ़ेंगे। आमीन। जैसा कि आप जानते हैं कि इबादत के पहले हिस्से में हमने खुदा के जिंदा कलाम की तिलावत की है और दूसरे हिस्से में हम खुदावंद की प्रस्तिश करेंगे। और जो बहन भाई भी खुदावंद की प्रस्तिश में हिस्सा लेना चाहते हैं, जैसा आप जानते हैं
کہ ہم لکھ کر بھی بتا سکتے ہیں اور اپنا مائک انمیوٹ کر کے بھی بتا سکتے ہیں، اور ابھی وقت ہے کہ ہم خداوند کے نام کو جلال دیں، اس سے برکت حاصل کریں، اپنے ہونٹوں کی قربانی کا نذرانہ پیش کریں، جس طرح خدا کا بندہ داؤد خدا کی پرستش کرتا تھا، ستائش کرتا تھا، خدا کا شکر کرتا تھا، اور وہ اپنی جان کو کہتا ہے میری جان خداوند کو مبارک ہے۔ اور آج ہم اسی برکت کو، شکر گزاری کو لے کے آگے بڑھیں گے۔ اور پاسٹر جون صاحب نے لکھا ہے تو میں انہیں بڑی رسپیکٹ کے ساتھ انہیں دعوت دیتا ہوں کہ وہ ضرور خداوند کے نام کو جلال دیں۔ مسیح یسوع کے رہائی دینے والے نام میں تمام بہن بھائی کو کلیسیا کو سلام۔ گیت گائیں گے چلے ہو تم خدا کے ساتھ۔ چلے ہو تم خدا کے ساتھ، راستہ سکڑا ہے، خدا کا تھامے رکھنا ہاتھ، راستہ سکڑا ہے۔ چلے ہو تم خدا کے ساتھ، راستہ سکڑا ہے، خدا کا تھامے رکھنا ہاتھ، راستہ سکڑا ہے۔ چلو چلے یسوع کے ساتھ، آؤ تھامے یسوع کا ہاتھ۔ ہاللویا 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 ہاللویا۔ بتیرے آئیں گے کہیں گے ہم تمہارے ہیں، خدا کی بات تم سننا، راستہ سکڑا ہے۔ بتیرے آئیں گے کہیں گے ہم تمہارے ہیں، خدا کی بات تم سننا، راستہ سکڑا ہے۔ چلے ہو تم خدا کے ساتھ، راستہ سکڑا ہے، خدا کا تھامے رکھنا ہاتھ، راستہ سکڑا ہے۔ چلو چلے یسوع کے ساتھ، آؤ تھامے یسوع کا ہاتھ۔ خدا کا روح سکھائے گا، خدا کا روح بتائے گا، خدا کے روح کی سننا بات، راستہ سکڑا ہے۔ خدا کا روح سکھائے گا، خدا کا روح بتائے گا، خدا کے روح کی سننا بات، راستہ سکڑا ہے۔ چلے ہو تم خدا کے ساتھ، راستہ سکڑا ہے، خدا کا تھامے رکھنا ہاتھ، راستہ سکڑا ہے۔ خدا کی برکت تم پر ہو، مسیح کی رحمت تم پر ہو، دعائیں ہم سب کی لے لو، راستہ سکڑا ہے۔ خدا کی برکت تم پر ہو، مسیح کی رحمت تم پر ہو، دعائیں ہم سب کی لے لو، راستہ سکڑا ہے۔ چلو چلے یسوع کے ساتھ، آؤ تھامے یسوع کا ہاتھ۔ ہاللویا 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 ہاللویا۔ آمین آمین۔ پاس صاحب بہت خوبصورت آپ نے خداوند کی ستائش میں گیت گایا، اور واقعی جو راستہ زندگی کی طرف جاتا ہے وہ تنگ ہے، لیکن وہ برکت کا راستہ ہے۔ جیسے آج ہم نے شروع میں مدد لی ہے خداوند یسوع کے زندہ کلام سے، اور خداوند یسوع فرماتے ہیں کہ جب ہم نے خداوند کے سے ابدی برکت لینی ہے، ابدی زندگی لینی ہے، تو پھر ہمیں قربانی دینا ضروری ہے، اور اسی قربانی میں برکت ہے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، اور آپ اسی طرح خداوند میں بڑھتے رہیں اور خدا کے نام کو جلال دیتے رہیں۔ پریز دی لارڈ۔ میں ابھی بھائی عدنان سے ریکویسٹ کروں گا، انہوں نے لکھا ہے وہ خدا کی پرستش کرنا چاہتے ہیں۔ بھائی عدنان۔ آمین۔ جے مسیح کی۔ یسوع نام میں قدرت پائی جاتی ہے، پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے، یسوع نام میں قدرت پائی جاتی ہے،
पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। जो चश्मा कलवरी से बहता है, जो चश्मा कलवरी से बहता है, वो आज भी पापों को धोता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। वो कोड़ियों को पाक करता है, वो कोड़ियों को पाक करता है, और मुर्दे जिंदा करता है, और मुर्दे जिंदा करता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। वो अंधी आंखें खोलता है, वो अंधी आंखें खोलता है, और लंगड़ों को चलाता है, और लंगड़ों को चलाता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। वो गुनाहगारों को बुलाता है, वो गुनाहगारों को बुलाता है, और दिल में शांति भरता है, और दिल में शांति भरता है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। आमीन। आमीन। बहुत खूबसूरत भाई अदनान आपने गीत गाया। वाकई यीशु के नाम में कुदरत पाई जाती है, उसके कलाम में कुदरत पाई जाती है, क्योंकि खुदा का कलाम हमें जिंदगी देता है, हमें बरकत देता है। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। खुदावन आपको और आपके खानदान को बरकत दे, और आप इसी तरह खुदावन में पढ़ते रहें। और किसी बहन भाई ने लिखा है, अगर मेरे से मिस ना हो गया, और मैं आपसे को बताना चाहता हूँ, अगर जब कभी आपकी कॉल होल्ड पे जाए तो आप उसको बंद करके दोबारा ज्वाइन कॉल को जब आप क्लिक करेंगे तो आप एकदम में एंटर हो जाएंगे इबादत में। आमीन। हम आगे बढ़ते हैं दुआ में। अगर किसी बहन भाई ने नहीं लिखा तो मैं करता हूँ खुदावन की प्रस्तिश में गीत गाता हूँ, खुदावन के नाम को हम जलाल देते हैं। मैं ज़बूर गाऊंगा। रब साडा जोर है ते नाले साडी है पना, रब साडा जोर है ते नाले साडी है पना। दी मदद ओ सख्तियां विच जेड़ा साडा है खुदा, दे मदद ओ सख्तियां विच जेड़ा साडा है खुदा। ऐसे लई कुछ डर नहीं बा वे समी जावे उल, ऐसे लई कुछ डर नहीं बा वे समी जावे उल। सारे पर्वत ढूंढ के पावे विच समंदर पैंदियां, सारे पर्वत छुड़ के बावे विच समंदर पैंदियां। रब साडा सोर है ते नाले साडी है पना, बावे जे कर हड़ भी आवे
نالے پانی کر نشور باویں جے کر ہڑ بھی آوے نالے پانی کر نشور خوف نہ کری پہاڑاں دا باویں چھڈ جان جا خوف نہ کری اے پہاڑاں دا باویں چھڈ جان جا رب ساڈا زور ہے تے نال ساڈی ہے پناہ ایک ندی ہے تاڑا جدیاں شہر نو خوش کر دیاں ایک ندی ہے تاڑا جدیاں شہر نو خوش کر دیاں پاک رب دے مسکناں نوں جس دا مالک ہے خدا پاک رب دے مسکناں نوں جس دا مالک ہے خدا اے خدا وچ اس دے اونوں نہ جنبش ہووے گی اے خدا وچ اس دے اونوں نہ جنبش ہووے گی رب ساڈا زور ہے تے نال ساڈی ہے پناہ دے مدد او سختیاں وچ جیڑا ساڈا ہے خدا آمین آمین پریز دا لارڈ ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں اس برکت کے لیے اس طاقت کے لیے اس قوت کے لیے جو باپ ہمیں ہمیشہ دیتا ہے یہ وہی خدا ہے جس نے بحر کرزم کو 2 حصوں میں کر دیا اور اپنی قوم کو لے کے اسرائیل کو یہ وہی خدا ہے جس نے ہمیشہ اپنے لوگوں کو برکت دی فتح دی اور شیطان ہمیشہ شرمندہ ہوا آمین پریز دا لارڈ ہم خداوند کی پرستش میں آگے بڑھتے ہیں اور ابھی ہمارے پاس وقت ہے اور کوئی بہن بھائی اگر خدا کی پرستش میں حصہ لینا چاہتا ہے تو ضرور خداوند کے نام کو جلال دے بھائی عمران نے لکھا ہے سوری وہ میں دیکھا نہیں تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں بھائی عمران کو وہ ضرور خداوند کے نام کو جلال دیں اور خداوند سے برکت لیں آمین پریز دا لارڈ آمین آمین مسیح یسوع کے بابرکت نام میں آپ سب کو میرا سلام خدایا تیری روح تو میں بلا نس کے کدھر جاواں حضوری تیری تو چھپ کے میں کیڑی طرف نو نساں خدایا تیری روح تو میں بلا نس کے کدھر جاواں میں چڑھ جاواں جے اسماناں دے اُتے اوتھے ہے تو ہی میں چڑھ جاواں جے اسماناں دے اُتے اوتھے ہے تو ہی وچھاواں بسترا پاتال دے وچ اوتھے ہے تو ہی وچھاواں بسترا پاتال دے وچ اوتھے ہے تو ہی خدایا تیری روح تو میں بلا نس کہ کدھر جاواں سمندروں پار جاؤں اتراں صبح دے
पंगानु पहला समंदरों पार जा उतरा सुबह दे पंखानु पहला ते ओथे भी तेरा हथ मैनू या रब राह विखावेगा ते ओथे भी तेरा हथ मैनू या रब राह विखावेगा खुदाया तेरी तो मैं बलानस के किधर जावा खुदाया तू करेगा दस्तगीरी आप मेरी भी खुदाया तू करेगा दस्तगीरी आप मेरी भी तेरा हथ सज्जा उस पाताल विच हो वे मदद मेरी तेरा हथ सज्जा उस पाताल दे विच होवे मदद मेरी खुदाया तेरी रूह तो मैं बलानस के किधर जावा नहीं है सामने तेरे हनेरा गुप हनेरा भी नहीं है सामने तेरे हनेरा गुप हनेरा भी हनेरी रात तेरे सामने है वांग चानड़ भी हनेरी रात तेरे सामने है वांग चानड़ भी खुदाया तेरी रूह तो मैं बलानस के किधर जावा हजूरी तेरी तो छुप के मैं केड़ी तारीफ नू नसा आमीन आमीन। बहुत खूबसूरत ज़बूर था भाई इमरान, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने गाया है और यकीनन हम सब ने बहुत बरकत पाई और वाकई खुदा की रूह से हम खुदा से कभी भी नहीं भाग सकते। किसी भी जगह चले जाएं वो हमेशा में देखता है और उसकी बरकत, उसका प्यार, उसकी मोहब्बत हमेशा हमारे साथ रहती है। और ये उसी सूरत में है जब हम अपने आप को खुदावंद को देंगे। और आज शुरू में जो खुदा ने हमें कलाम दिया है, जो तिलावत से हमने रहनुमाई लिया है, वो यही थी कि जब हम अपने आप को खुदावंद के लिए पेश करेंगे, हम दुनियादारी से निकल के अपना आप खुदावंद के लिए, जैसे सैमुअल कहता है, ए खुदा मैं तैयार हूं, मैं तेरी आवाज को सुनता हूं, और खुदा उसे कसरत की बरकत देता है। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। भाई इमरान, खुदावंद आपको और आपके घराने को बरकत दे और आप इसी तरह खुदावंद में बढ़ते रहें और उसके नाम को जलाल देते रहें। और अगर और कोई बहन भाई गीत गाना चाहता है तो जरूर गाए, खुदावंद के नाम को जलाल दे और उसके बाद हम खुदावंद के जिंदा कलाम की तरफ बढ़ेंगे। अगर और कोई बहन भाई अगर गाना चाहता है तो वो बता सकता है। आए हम अपने खुदावंद के जिंदा कलाम की तरफ बढ़ें, जो हमारी राह के लिए रोशनी और हमारे कदमों के लिए चिराग है। इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाला, सुनने वाला और इस पर अमल करने वाला मुबारक है। अभी हम अपने जिंदा खुदा की आवाज सुनेंगे, खुदा के खातम से, पास्टर लतीफ जॉन साहब से। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं जमात में से जिसको खुदावंद का पाकरू उबारे वो इस दुआ में रहनुमाई कर सकते। आज के कलाम के लिए, आज के पैगंबर के लिए कि खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दे। खुदा बाप, बेटे और कुदस के नाम पे शुक्र है खुदावंद, इस वक्त इस मौका, इस खूबसूरत
घड़ी के लिए, इस जिंदगी के लिए, इन सांसों के लिए, आज के शाम के लिए ऐ खुदा जो तूने हमें दी कि हम तेरी हजूरी में आ सके हैं। जो भी कलाम आज तूने उसके मुंह में रखा है वो हम सब के लिए और मसा कर, और ऐ खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सब बरकत पाएं तेरे दिल से मांगते और पा लेते हैं तेरे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीले से, आमीन। आमीन। थैंक यू भाई शाहिद, खुदावन का शुक्र करते हैं इस ब्लेस प्रे के लिए। खुदावन आपको और आपके घराने को बरकत दे और आप इसी तरह खुदावन में पढ़ते रहें। गॉड ब्लेस यू। मैं अभी बड़े एहतराम में पास्टर लतीफ़ जॉन साहब को दावत देता हूँ कि आज जो भी खुदावन का कलाम उनके पास है वो हम सबके साथ शेयर करें ताकि हम भी बरकत पाएं और हमारा रिश्ता और ताल्लुक और खुदा से गहरा हो। पास्टर लतीफ़ जॉन। मसीह यीशु में तमाम बहन भाइयों को सलाम अर्ज करता हूं। हम खुदावन के नहायती तहे दिल से शुक्रगुजार हैं आज के इस भले दिन के लिए और इस कीमती वक्त के लिए जो खुदावन ने एक बार फिर हम सबको बख्श दिया है। आज हम खुदावन के जिंदा पाक कलाम में से यूना नबी की किताब उसका 4 बाब और उसकी पहली 2 आयत पढ़ेंगे। सफ़ा नंबर 868। यूना नबी किताब उसका 4 बाब। खुदा के पाक कलाम में यूं लिखा है, लेकिन यूना इससे नहायत नाखुश और नाराज हुआ और उसने खुदावन से यूं दुआ की कि ऐ खुदावन, जब मैं अपने वतन ही में था और तरसीस को भागने वाला था तो क्या मैंने यही ना कहा था? मैं जानता था कि तू रहीम और करीम खुदा है, जो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है और अजाब नाजल करने से बाज रहता है। खुदा उनके जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी हम सब पर कसरत से बरकत हो। हम खुदावन का शुक्र करते हैं कि खुदावन गाहे बगाहे हम सबको ये तौफीक अता करता है कि हम खुदावन के पाक कलाम का मुतालिया करें और हमेशा उस कलाम के वसीला से बरकत हासिल करें और इस कलाम से हम और ज्यादा अपने रिश्ते को और अपने तल्लुक को इसको जानने और सीखने के वसीला से बेहतर तल्लुक जो है उसे कायम कर सकें। हम सब इस बात को जानते हैं, इस वाकया को जानते हैं कि यूना नबी का जब लफ्ज हमारे ज़हन में ये नाम आता है तो हम सब इस वाकया से बखूबी वाकिफ हैं। यूना नबी वो शख्स था जो खुदा के हाथ से भाग गया था। इसकी कहानी को या इस वाकया को बताने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि हम सब वक्त की कदर करते हैं और वक्त को गनीमत जानते हुए हम इस कहानी को नहीं दोहराना चाहते। हम सब इस बात को जानते हैं, लेकिन अगर मैं ये कहूं कि वो खुदा की बुलाहट से भाग रहा था, यानी कि जो कलाम यूना नबी पर नाजल हुआ था कि उठ और नैनवा के शहर को जा और उसके खिलाफ मनादी कर, क्योंकि उनकी शरारत जो थी वो खुदावंद के हजूर पहुंच गई थी। ये खुदा का कलाम था जो यूना नबी पर नाजल हुआ। ये खुदा का कलाम था, ये खुदा का वो हुक्म था जो उसने अपने बंदा यूना नबी पर नाजल किया और उसे कुछ करने के लिए कहा, उसे मनादी के लिए कहा गया, उसको एक बुलाहट दी गई कि
تیرے سپرد یہ کام سونپا گیا ہے اور تو نے نینوا کے شہر میں جا کے تو ان لوگوں میں منادی کرنی ہے تاکہ وہ ان باتوں سے یا ان شرارتوں سے یا وہ کام جو خدا کے خلاف وہ کر رہے ہیں ان سے باز آ جائیں۔ لیکن ہم دیکھتے یہ ہے کہ یونا نبی نے خدا کی اس آواز کو، خدا کے اس کلام کو جو اس پر نازل ہوا تھا، وہ اس بات سے بھاگ گیا۔ یعنی کہ وہ ایسا نہیں چاہ رہا تھا کہ میں اس کلام کو، اس منادی کو کروں، لہذا اس نے بہتر سمجھا کہ میں وہاں سے بھاگ جاؤں اور نینوا نہ جاؤں۔ وہ اس بات سے ڈر گیا تھا کہ اگر میں نینوا شہر کے لوگوں میں توبہ کی منادی کروں گا، جو کہ اسرائیل کے لوگوں کے بڑے دشمن تھے، تو خدا ان کو یقیناً معاف کر دے گا اگر وہ کلام کو، خدا کی بات کو، اس منادی کو سن کر توبہ کر لیں گے۔ کیونکہ نینوا شہر جو تھا وہ بنی اسرائیل قوم کا بہت بڑا دشمن تھا۔ بات جو سوچنے کی ہے، یا جس بات پر میں سوچ رہا تھا، غور کر رہا تھا، کہ آخر یونا نبی کیوں وہاں سے بھاگ گیا، اس کے بھاگنے کی وجہ میں یہ سوچ رہا تھا، ڈھونڈ رہا تھا۔ یعنی کہ دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ اس کو خدا کی اس بات پر یقین تھا کہ خدا جو ہے وہ بہت ہی رحیم خدا ہے، وہ قہر کرنے میں دھیما ہے اور شفقت میں غنی خدا ہے۔ وہ اس بات پر زیادہ خوش تھا کہ خدا نینوا شہر پر رحم کرنے کی بجائے اس شہر کو تباہ و برباد کر دے، کیونکہ وہ شہر جو تھا وہ بنی اسرائیل قوم کے خلاف تھا۔ اور اس نے اس بات کا ذکر اپنی کتاب کے آخر میں کیا ہوا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں جانتا تھا کہ تو رحیم خدا ہے۔ لیکن حیران کن بات یہاں پر ہم یونا نبی کے دل کی اس شرارت کو دیکھتے ہیں، یا اس کے اس خیال کو دیکھتے ہیں، اور شاید بہت دفعہ ایسے خیال میرے اور آپ کے دل میں بھی آتے ہوں گے کہ وہ لوگ جو خدا کے لوگوں کے دشمن ہیں، یا وہ لوگ جو بنی اسرائیل قوم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، یا وہ لوگ جو بنی اسرائیل قوم کے خلاف برے منصوبے باندھتے ہیں، کیونکہ اگر کوئی بنی اسرائیل قوم کے لیے بری صلاح یا بری سوچ یا برا منصوبہ رکھتا ہے تو وہ خدا سے باغی ہے، وہ خدا کے خلاف ایسی سوچ رکھتا ہے۔ یہ اس کے دل کی ایک سوچ یا اس کا خیال تھا، یا یہ اس کی ایک خواہش بھی ہو سکتی ہے۔ بعض اوقات میرے دل میں بھی یہ سوچ اور یہ خیال آتا ہے کہ وہ لوگ جو خدا کے لوگوں کے خلاف ہیں، یا وہ لوگ جو بنی اسرائیل خدا کی چنی ہوئی قوم کے برے منصوبے باندھتے ہیں، خدا کیوں ان کو ہلاک نہیں کر دیتا؟ یہی سوچ یونا نبی کے دل میں آئی تھی کہ یہ نینوا کا شہر جو ہے یہ بنی اسرائیل قوم کے خلاف ہے، اور اگر میں اس شہر میں جا کے منادی کروں گا تو یقیناً خدا رحم کرے گا۔ یہ وجہ تھی کیونکہ وہ اس وجہ سے نینوا کی بجائے ترسیس کو چلا گیا تھا۔
और हम सब इस बात को जानते हैं कि किस तरीके से जब वो कश्ती में बैठा और मछली ने उसको फेंका गया जब समुद्र में, तो मछली उसको निगल गई और 3 दिन रात वो मछली के पेट में रहा और फिर आखिर फिर जाके उसने तरसीस में उसको जाकर उगल दिया। मैं यूना नबी के उस ख्याल के बारे में या उस सोच के बारे में, उसकी उस भागने की जो वजह थी, मैं उसके बारे में थोड़ा सा जिक्र करना चाहूंगा कि आखिर क्या वजह थी कि वो क्यों वहां से भागा। अगर हम दूसरा सलातीन उसका 14वां बाब निकालें और उसकी 25वीं आयत को मैं पढ़ना चाहता हूं। ये सफा नंबर 378 है, 378। दूसरा सलातीन उसका 14वां बाब और उसकी 25वीं आयत पर खुदा ने अपना कलाम जो था वो यूना नबी पर नाज़िल किया था। और 25 आयत में लिखा, और उसने खुदावंद इसराइल के खुदा के उस सुखन के मुताबिक जो उसने अपने बंदा और नबी यूना बिन अमती के मार्फत जो जात हिफ्रे का था फरमाया था। अब यहाँ पर देखे गौर से कि लिखा है कि खुदा ने क्या किया था कि यूना नबी पर कलाम किया था और उसे फरमाया था, इसराइल की हद को हमाद के मदहल से मैदान के दरिया तक फिर पहुंचा दिया। खुदा ने यूना नबी को ये फरमाया कि मैं बनी इसराइल कौम की हदों को बढ़ा दूंगा। और उसने वहां पर जिक्र किया है, ये खुदा का कलाम था, ये उसकी पेशन गोई थी, ये उसकी रोया थी जो उसने यूना नबी से कहा कि मैं इसराइल की हदों को बढ़ा दूंगा। यही वो ख्याल था, यही वो सोच थी जिसकी वजह से यूना नबी नहीं चाहता था कि ये लोग तौबा कर जाएं और ये लोग बच जाएं। वो चाहता था, क्योंकि ये जो इलाका था नैनवा का, ये शमाली इराक का इलाका था, सीरिया का शमाली इराक का हिस्सा था। और जब उसकी तबाही का जिक्र आया तो यूना नबी के दिल में इस बात के लिए मिलाल हुआ कि उसने कहा, खुदा रहीम है, वो उनको माफ कर देगा और उनको तबाह होने से बचा देगा कि अगर वो सच्चे दिल से तौबा कर लेंगे और खुदा की तरफ रुजू ले आएंगे। तो ये जब नैनवा शहर तबाही से बच जाएगा तो किस तरीके से खुदा का वो कलाम या उसकी वो रोया, वो पेशन गोई जो थी, वो कैसे पूरी होगी कि अगर तो ये तबाह हो जाएगा तो बड़ी आसानी के साथ ये हिस्सा जो है ये भी बनी इसराइल उस कौम में, यानी उस इलाका में, इसराइल के इलाका में शामिल हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वो इस वजह से नहीं चाहता था कि वो बच जाए। अगर वो तबाह हो जाएगा तो आसानी से वो क्या कर लेंगे, उस इलाके में यानी इसराइल की हद जो है वो बढ़ जाएगी। अजीज बहन भाइयों, खुदावन के कलाम में जब हम इस इसराइल का नाम लेते हैं, अभी बड़ी खूबसूरत आयत तिलावत मीटिंग के स्टार्ट में भाई इवेंजलिस्ट साहब मेराज साहब ने पढ़ी है, मत्ती रसूल के अंजील उसका 19वां बाब 27 आयत में, कि क्या करेंगे, हमारा अजर क्या मिलेगा, कि हम क्या करेंगे, इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करेंगे। वो लोग जो खुदा से डरते हैं, डरने का मतलब ये नहीं है कि वो उससे खौफ से छुप जाते हैं, जो खुदा के कलाम पर अमल करते हैं, उसके अहकामात को पूरा करते हैं, जो खुदा से प्यार करते हैं, वो इसराइल हैं। अगर मैं यूहन्ना नबी का अंजील उसका पहला बाब देखूं तो वहां पर एक बड़ी खूबसूरत बात नजर आती है। यूहन्ना रसूल की अंजील उसका पहला बाब और उसकी वर्स 47 में यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि जब वो दूसरे दिन गलील से निकलकर फिलिप्पस के इलाका में आए तो फिलिप्पस और इंद्रियास और पतरस शहर बैतसदा का जो बशिंदा था, वहां पर पतरस ने
फिलिप्पस से जब मिला, और लिखा है कि फिलिप्पस ने क्या किया कि आगे नतानियाल से मिलकर यीशु मसीह के बारे में जिक्र किया जो तौरात में मूसा ने नबियों के बारे में कहा गया था। तो लिखा है कि वो कहने लगा, यहाँ पे 45 में लिखा है, फिलिप्पस ने नतानिएल से मिलकर उससे कहा कि जिसका जिक्र मूसा ने तौरात में और नबियों ने कहा है वो हमको मिल गया है। यहाँ पर फिलिप्पस नतानिएल को ये कह रहा है कि जिस शख्स के बारे में तौरात में नबियों ने कहा है वो शख्स हमें मिल गया है। तो वो कहता है वो यूसुफ का बेटा यीशु नासरी है। तो नतानिएल ने बड़े हैरान होकर उससे कहा, क्या नासरत से भी कोई अच्छी चीज निकल सकती है? फिलिप्पस ने कहा चल कर देख ले। तो यीशु ने नतानिएल को जब अपनी तरफ आते हुए देखा तो उसके हक में, यानी कि नतानिएल के हक में क्या कहा, गौर से देखें, सुने। लिखा है ये फील और हकीकत इसराइली है, यानी कि हकीकत में सच्चा इसराइली उसने नतानिएल को कहा। क्यों? लिखा है कि इसमें मकर नहीं है, उसमें झूठ नहीं है, उसमें धोखा नहीं है, उसमें फरेब नहीं है, वो सच्चा बंदा है। आज मैं ये समझता हूं कि हर वो शख्स जो खुदा पर ईमान रखता है, हर वो शख्स जिसने मसीह यीशु को अपना निजात दहिंदा तस्लीम कर लिया है, जो उसके कवानीन पर, जो उसके अहकामात पर, उसकी शरीयत पर, उसके कलाम पर अमल करता है, वो सच्चा इसराइली है। वो हम सब हो सकते हैं अगर हम में मकर नहीं है, अगर हम में धोखा नहीं है, अगर हम में दगा नहीं है, अगर हम में फरेब नहीं है, अगर हम सच्चाई के लिए खड़े रहते हैं, अगर हम सच्चाई के लिए इस तरीके से खड़े रहते हैं कि चाहे आसमान भी हम पर गिर पड़े, हम सच्चाई पर डटे रहेंगे, हम झूठ नहीं बोलेंगे, क्योंकि खुदा हमसे प्यार करता है और उसने अपने लोगों को बरकत दी है और वो उसकी कौम बनी इसराइल है। और आज इस तरीके से वो पेशन गोई पूरी होती है कि बनी इसराइल की हदें किस तरीके से बढ़ती हैं, ना कि सिर्फ वो रकबे के लिहाज से बल्कि वो क्वांटिटी के लिहाज से, यानी कि हर वो शख्स इसराइली है जो खुदा पर ईमान रखता है, जिसके अंदर किसी किस्म का कोई झूठ और फरेब नहीं है। इसी वजह से हम खुदा के कलाम का मुतालिया करते हैं, इसी वजह से हम खुदा के कलाम की बातों को सीखते हैं, इसी वजह से हम उन कवानीन पर जो खुदा ने, वो असूल जो हमको करने के लिए कहा है, उन पर हम गौर करते हैं और सीखने की कोशिश करते हैं। मेरे अजीज बहन भाइयों, आज हम सोचते हैं, बाज़ का हमारे दिल में ये ख्याल आ जाता है कि वो लोग जो खुदा से प्यार नहीं करते या जो मसीह लोगों को आज़ार सानी पहुंचाते हैं या जो उनको तंग करते हैं, वो हलाक क्यों नहीं हो जाते। आपके सामने ये एक जिंदा बात लिखी है कि नैनवा शहर जो था यहां तक बढ़ गया था कि खुदा को अपना कलाम नाज़िल करना पड़ा। आज अगर मैं और आप उठ खड़े होते हैं अंजील की मनादी के लिए, एक बहुत बड़ा काम है जो सिर्फ खुदा ने अपने लोगों को, अगर मैं ये कहूं कि ये खुदा ने मुझे और आपको ये खिदमत का काम सौंपा है कि हम आज और इसी वक्त खड़े हो जाएं और उन लोगों में यीशु मसीह की हकीकत का बयान करें, उसकी उस सच्चाई के कलाम का बयान करें और उन्हें बताएं कि ये खुदा की हकीकत है, ये है वो सच्चा जिंदा आसमानी बाप जो हमसे प्यार करता है और उसकी प्यार की
حد کا اگر آپ ان سے ذکر کر دیں تو میرے عزیز بہن بھائیوں، اگر نینوا نے توبہ کر لی ہے، اگر انہوں نے روزہ رکھ کے ٹاٹ اوڑ کر نہ صرف وہ بلکہ ان کے جانوروں تک، ان کے بادشاہوں تک سب نے روزہ رکھا اور دعا کی اور توبہ کی، اور خدا نے اپنے اس عذاب سے جس کا اس نے ان پر نازل کرنے کو کہا تھا، اس سے لکھا ہے کہ وہ باز آ گیا۔ کتنا رحیم خدا ہے، کتنا شفقت والا، کتنا پیار والا خدا ہے۔ لکھا ہے کہ وہ شفقت میں غنی ہے اور عذاب نازل کرنے سے باز رہتا ہے۔ اگر حقیقت میں آج ہم کھڑے ہو جائیں اس سچائی کے کلام کی منادی کے لیے، کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کسی بھی مذہب سے کیوں نہ ہو، لیکن یہ کام مجھے اور آپ کو سونپا گیا ہے۔ اس بلاہٹ کو قبول کرنا ہے، جیسے یونا نبی کو کہا، ہم بھاگنے والوں میں سے نہ ہوں، ہم کھڑے ہو جائیں دلیری کے ساتھ، یہ ایمان رکھتے ہوئے کہ یہ ذمہ داری صرف اور صرف مجھے دی گئی، کسی اور کو نہیں، سب اسی ارادے کے ساتھ کہ یہ ذمہ داری مجھے دی گئی ہے کہ میں نے منادی کرنی ہے اور اسرائیل کی حدوں کو بڑھانا ہے۔ اور ہر وہ شخص جو مسیح یسوع پر ایمان لا چکا ہے یا میرے اور آپ کے وسیلہ سے لائے گا، وہ سچا اسرائیلی ہوگا۔ اور اسرائیل یعنی کہ خدا ہر ایک کو بچانا چاہتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہی وجہ ہے کہ کیوں ابھی تک یسوع مسیح نہیں آ رہا۔ وہ چاہتا ہے کہ ہر ایک شخص توبہ کر لے، ہر ایک شخص یسوع مسیح کی اس نجات کو مزہ چکھ لے، اس حقیقت، اس ابدی زندگی کا مزہ چکھ لے، تاکہ وہ ہلاک نہ ہو، وہ بچ جائے۔ عزیز بہن بھائیوں، کیا یونا خوش ہوا تھا جب وہ بچ گئے تھے؟ نہیں، ناراض ہوا تھا۔ یعنی کہ دیکھیں، یونا کی اینڈ تک میں کہتا ہوں کہ ایسی سوچ آج ہمارے دل میں بھی آ سکتی ہے۔ وہ خوش نہ ہوا تھا، ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ وہ اس شہر کی بربادی کے لیے شہر کے باہر جا کر پہاڑ پر کھڑا ہو گیا اور وہ اس کی بربادی کو دیکھنے کے لیے تیار۔ لیکن وہ شہر، اگر وہ شہر بچ گیا ہے تو کیا آج میرا اور آپ کا ایمان نہیں ہے کہ یہ ساری دنیا بچ جائے؟ لیکن اگر ہم بھاگے نہیں، دلیری کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور کہیں کہ میں نے آج یہ ارادہ کر لیا ہے کہ پوری دنیا کو بچانا ہے۔ چلے یہ مشکل بات نظر آتی ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں ناممکن نہیں ہے، ممکن ہے۔ ممکن ضرور ہے کہ جو بھی جیسے بھی طرح سے ہم کوشش کریں کہ کوئی نہ کوئی ایک شخص بچ جائے۔ میں چلو ایک ہی شخص کہتا ہوں کہ اگر آپ ایک شخص کو بچا لیتے ہیں تو وہ شخص پھر دوسرے کو بچائے گا، اور پھر 3 شخص 6 کو بچائیں گے، اور پھر 6 شخص 12 کو بچائیں گے، اور 12 لوگ جو ہے وہ 24 کو بچا لیں گے، اور 24 لوگ 48 کو بچا لیں گے۔ کتنا بڑا کام کتنی تیزی کے ساتھ ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آج یہی سوچتے ہیں چلو دوسرا کوئی یہ کام کر لے، میرے بس کی بات نہیں ہے۔ نہیں میرے عزیزو، اگر ہم یہی کہیں کہ یہ کلام میرے لیے نہیں، چلو پیچھے والا جو بندہ بیٹھا ہے وہ کر لے گا، یا چرچ میں اس سے پیچھے جو بیٹھا ہے وہ اس سے پیچھے کے لیے سوچتا ہے، اور اسی طریقے سے وہ پیچھے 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 سوچتا ہے، اور وہ کلام باہر نکل جاتا ہے، کسی پر اس کا اثر نہیں ہوتا، کیونکہ وہ اس سچائی کو، اس حقیقت کو، اس ذمہ داری کو، اگر میں یہ کہوں کہ وہ خدا سے پیار ہی نہیں کرتا، کیونکہ وہ اس پر عمل نہیں کرتا، وہ اس کلام پر عمل پیرا نہیں ہوتا، اور وہ ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتا ہے۔ عزیز بہن بھائیو، 4 آیت میں لکھا ہے، تب خداوند نے فرمایا کیا تو ایسا ناراض ہے؟ اور یونا شہر سے باہر مشرق کی طرف جا بیٹھا اور وہاں اپنے لیے ایک چھپیرا بنا کر اس کے سایہ میں بیٹھ گیا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کدو کی خدا نے اسے پھر وہاں پر سکھایا۔
کہ وہ کدو کی بیل اس کے اوپر سایہ کر دی، جبکہ وہ خدا کی بلاہٹ کے خلاف بھی تھا، اور پھر بھی خدا نے اس پر رحم کیا۔ عزیز بہن بھائیو، اگر آج ہم ان تمام برکتوں کا، ان تمام رحمتوں کا، ان تمام بخشوں کا جو خدا نے ہمیں عطا کی ہے، میں ساری نعمتوں کا ذکر نہیں کرتا، میں صرف ایک ہی نعمت کا ذکر کرتا ہوں، اور وہ نعمت زندگی ہے۔ وہ نعمت زندگی ہے۔ اگر خدا نے مجھے اور آپ کو زندگی دی ہے تو سوچیں، اس سے بڑھ کر اور کوئی نعمت نہیں ہے۔ اگر ہم اسی نعمت کا واسطہ دے کر صرف اس بات کا تہیہ کر لیں کہ یار اگر مجھے زندگی دی ہے تو میں ایک زندگی تو بچا لوں، وہ تو شہر کی تباہی کے لیے دیکھ رہا تھا، لیکن خدا نے کیا کہا کہ اس کدو کی بیل کو جیسے وہ اگی تھی کیڑا لگایا اور وہ سوکھ گئی، اور وہ ناراض ہوا، اور خدا نے کہا کہ نہ تو نے اس کے لیے پانی دیا، نہ گوڈی کی، نہ محنت کی، اور اس کے جل جانے سے، سڑ جانے سے تو ناراض ہو رہا ہے۔ تب خداوند نے فرمایا کہ تجھے اس بیل کا اتنا خیال ہے جس کے لیے تو نے نہ کچھ محنت کی اور نہ کچھ اسے اگایا، جو ایک ہی رات میں اگی اور ایک ہی رات میں سوکھ گئی؟ اور کیا مجھے لازم نہ تھا کہ میں اتنے بڑے شہر نینوا کا خیال کروں جس میں 1,20,000 سے زیادہ ایسے ہیں جو اپنے دہنے اور بائیں ہاتھ میں امتیاز نہیں کر سکتے؟ بے شمار وہاں پر مویشی تھے، کتنے 1,20,000 لوگ تھے۔ کیا خدا ان سے پیار نہیں کرتا؟ یقیناً صرف یہ تہیہ کر لے کہ خدا ہر ایک بنو انسان سے پیار کرتا ہے، وہ اپنے دشمنوں سے پیار کرتا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے۔ کیا کبھی ہم نے اپنے دشمن کو بچانے کے لیے، اگر وہ قتل ہو رہا ہے، مر رہا ہے، ہلاک ہو رہا ہے، وہ خدا کے کلام کو نہیں سن رہا، وہ ہلاک ہو جائے گا، تو کیا آج اس خون کا بدلہ خدا مجھ سے اور آپ سے نہیں لے گا؟ یقیناً وہ بدلہ لے گا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خدا کے کلام کو پھیلانے کے لیے، اسرائیل کی قوم کی حدوں کو بڑھانے کے لیے کھڑے ہو جائیں، تیار ہو جائیں۔ یونہ نبی کا رویہ بے شک اچھا نہ تھا، ہمارا رویہ کیا ہے ان کے بارے میں جو ہم کو پسند نہیں کرتے؟ خدا آپ کو برکت دے، آمین۔